बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। लो जी, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब ने 8 नवंबर यानी मंगल के दिन से दोबारा लॉन्ग मार्च शुरू करने का ऐलान कर दिया है। और लॉन्ग मार्च का आगाज जो होगा, दूसरा जो मरहला है, वो वजीराबाद से वो कहते हैं शुरू होगा। एक दिन पहले खान साहब ने कुछ वादे किए थे। वो वादे क्या थे, उसके बाद किस बंदे का कहाँ से पैगाम आया और उनकी अहलिया बुशरा बेगम का इसमें क्या किरदार है, दोबारा लॉन्ग मार्च शुरू करने के हवाले से बात कर रहा हूँ। और फिर पंजाब हुकूमत की बेबसी, पंजाब इंतज़ामिया तितर-बितर और गवर्नर राज का जो मैदान है वो हमवार है। किसी वक्त भी जो वजूहात जो होती हैं गवर्नर राज की, वो तकरीबन तमाम की तमाम जो है वो पूरी हो चुकी हैं। एक तरफ मुकदमा दर्ज नहीं हो रहा, दूसरी तरफ इंतकामी कार्रवाई के तौर पर जो मुकदमा दर्ज हो रहे हैं, यही वज़ीर आला जो है परवेज़ इलाही, ये मुकदमा दर्ज करवा रहा है, लेकिन वो वज़ीराबाद वाला मुकदमा दर्ज नहीं हो रहा। और खान साहब का जो केस है वो ख़राब हो गया हुआ है। उनका बयानिया जो है बिल्कुल पिट गया है। ये वज़ीराबाद वाले मामले की मैं बात करूँ, साइफर वगैरह पे तो वो पहले ही उनका वो तिया पंचा हो चुका हुआ है। लेकिन पहले आज़म स्वाति साहब का जिक्र करूँगा। आज़म स्वाति साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जनाब मेरी एक वीडियो लीक हो गई है, नाज़ेबा वीडियो है और वो कोयटा की है, इस तरह की बातें, और दाड़े मार के रोए, रोना रोना डाले रखा उन्होंने। और उनका रोना धोना देख के मेरे जैसे लोग जो समझते हैं कि जनाब ये तो फ्रॉडिया है, झूठी कसम भी उठा जाता है, झूठा कुरान भी उठा जाता है, वो गाय वाले केस में उठा नहीं गए थे कि जनाब मेरा तो कोई कसूर ही नहीं, जो उनको फेंटा लगाया था इनके गार्ड्स ने, कि मैंने तो नहीं भेजा था उनको, वो खुद ही हो गया कोई। मुझे खतून भी मार पीट के, और बच्चे जो थे उनको भी मारा पीटा गया था। और फिर अमेरिका में फ्रॉड करके भागे वहाँ से, नेशनल थे नहीं, जालसाजी से वोट शोट इस्तेमाल किया था, जाली वहाँ के शहरी बने हुए थे, वहाँ से फिर भागना पड़ा इनको, फिर पाकिस्तान आए, फिर वहाँ इन्होंने शायद $1 मिलियन का एक नोट जो था, क्रस्टी नोट, वो दे दिया था अतिया के तौर पे, तो मुतासरीन की इमदाद के लिए। तो हम जैसे लोग भी ये कह रहे यार ये बड़ी ज्यादती हो गई, बुढ़ा बंदा है, फिर खुद ही कहा इन्होंने कि मेरी बीवी का भी है जनाब इसमें, ये उस वक्त की बात है। मेरी बेटी ने कहा, बेटी को भी ले आए बीच में, तो मेरी बेटी ने कहा कि बाबा ये तो आप और अम्मी हैं, मामा हैं, इस तरह की वीडियो शूट, और सब जिसने भी देखी वो वीडियो, वो सब का कहना है यार फेक है, साफ पता चल चल रहा है कि ये उस तरह की वीडियो है ही नहीं। तो इसको जारी करने का किसी को क्या फायदा हो सकता है, जब देखते ही पहली नजर में पता चल जाता है। वो जुबैर वाली जो वीडियो थी वो तो फिर भी किसी हद तक, ये उस तरह की वीडियो भी नहीं है, बिल्कुल जो स्टिल फिल्म नहीं होती उस तरह के जोड़ जोड़ के छोटे छोटे ये बनाई गई वीडियो थी। और एफआईए ने फौरी तौर पे कह दिया। और मैंने कल ये कहा था, ये यार अगर ये मसला है तो ये एफआईए के पास जाएं, एफआईए ने भी कहा कि आए जनाब हमारे पास आए, शिकायत करें तो हम कार्रवाई शुरू करते हैं। लेकिन वहां से ये भाग रहे हैं, भाग इसलिए रहे हैं कि इनको पता है कि मैं झूठ बोल रहा हूं। अब जब पिछली दफा ये गिरफ्तार हुए तो इन्होंने कहा जनाब मैं इसलिए अपना मोबाइल फोन इनको नहीं दे रहा तफ्तीशी टीम को कि इसमें मेरी फैमिली की तस्वीरें हैं, मेरी फैमिली को कुछ मामलात हैं, मेरी प्राइवेसी है। अब अगर वो मांगेंगे कि जनाब वो दिखाएं अननोन नंबर, कौन से अननोन नंबर से आए, हम जरा ट्रेस करते हैं, चेक करते हैं क्या है क्या नहीं है, तो फिर इन्होंने फिर वही बात करनी है कि जनाब मेरी तो फैमिली का मामला है, मैं अपनी बीवी का फ़ोन क्यों आप लोगों को दूं। जिस तरह की बातें ये पहले करते रहे उस तरह की बातें अब करेंगे। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का फ़ायदा क्या हुआ है, इसके 2-3 मकासद। मैं कहता हूँ खान साहब जो है बड़ी लंबी प्लानिंग करते हैं। जो होने वाला होता है ना उनके साथ, जो उनके करतूत सामने आने वाले होते हैं, पहले से उसकी पेशबंदी कर लेते हैं। जैसे ये जब शोर उठा कि खान साहब की कोई नाज़ेबा वीडियो है, एक से जायद हैं, वो लीक हो जाएंगी किसी, तो खान साहब ने कहना शुरू कर दिया देखें जनाब ये फेक बनाते हैं, डीप फेक के माहिर हैं, मेरी वीडियो कह रहे हैं, मुझे डरा रहे हैं कि जनाब आपकी वीडियो जारी कर दी जाएगी, ताकि लोग जहनी तौर पर तैयार रहें कि खान साहब, इनके जो मानने वाले हैं ना चेले चांटे, वो खान की बात ही सुनते हैं, वो काय को देखते ही नहीं है। तो पहले से इन्होंने ज़हनी तौर पे तैयार करना शुरू कर दिया था कि जनाब ये हो सकता है, मेरी ऑडियो आ सकती है, वीडियो 2 मिनट 18 सेकंड की या जितने सेकंड की जो भी थी, वो सारे मामलात वो हो सकता है, अब भी आ सकती है। एक तो इससे फ़ायदा ये हुआ आज़म स्वाति के रोने धोने से कि बूढ़ा बंदा है, बुजुर्ग आदमी है, अपनी बीवी का, अपनी बेटियों का नाम ले रहा है, जिक्र कर रहा है,
तो यार कोई ना कोई हल होएगी, दिल पसीज जाता है बंदे का। तो ये कि जनाब कल को और फिर फेक साबित होगी, तो कल को ये खान साहब की अगर कोई वीडियो शेडियो आती है तो खान साहब को फायदा जो कि देखा ना, जब पहले से मैदान बना होता है ना कि देखिए उसकी भी जाली आ गई, उसकी भी जाली आई, फलां की भी जाली आई, फलां की भी जाली। अगर खान साहब की जब आएगी ना, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह रहम करे, वो फिर फराजक होके ही आएगी, ऐसे नहीं आएगी जैसे इसकी आदम स्वाति की आई है। और दूसरा जो फ़ायदा है, अब खान साहब के खौफ है कि इनके मुकदमात जो हैं नाहली वगैरह, तोशाखाना वगैरह और जो फॉरेन फंडिंग वाले केस हैं वो आला अदालतों में चले गए, सुप्रीम कोर्ट तक मामला जा रहा है। और फिर सुप्रीम कोर्ट में जो पंजाब हुकूमत वाला मामला है, वो जो फ्लोर क्रॉसिंग के मुलजम थे MPAs, उनको नहल किया था इलेक्शन कमीशन ने, उनका केस कुछ भी लग लुक गया हुआ है। तो ये अब सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस रेस्ट हाउस या जुडिशल लॉजेस जो है, सुप्रीम कोर्ट जुडिशल लॉजेस, उसका जिक्र किया आजम स्वाति साहब ने। उसके पीछे मुबैना तौर पे लॉजिक ये थी इनकी कि कल को जब ये जैसे हुकूमत कह रही है कि जनाब चेयरमैन नैब को ब्लैकमेल किया गया, वो तैयबा खातून वाला जो मामला था उसकी बुनियाद पे, कल को ये कहेंगे जनाब वहाँ यहाँ मेरी एक वीडियो बनी और सुप्रीम कोर्ट जुडिशल लॉजेस या सुप्रीम कोर्ट जजेस रेस्ट हाउस में, तो वहाँ जजेस की भी बन गई होंगी, अगर मेरी बनी है तो ज़ाहिर है वहाँ तक फिर रसाई थी वीडियो बनाने वालों को, तो फिर जजेस की बनी होगी, उनकी बुनियाद पे जजेस को ब्लैकमेल किया जा सकता है वगैरह वगैरह। सुप्रीम कोर्ट ने इसकी तरदीद कर दी है और बड़ी बरवक्त तरदीद की। उन्होंने कहा जनाब ये जो है ना बात कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट जुडिशल लॉजेस या सुप्रीम कोर्ट जजेस रेस्ट हाउस में भाई साहब ठहरे थे, वहाँ कभी नहीं ठहरे। वो कहते हैं वो तो रजिस्ट्रार के ताबे होता है, वो वहाँ कभी ठहरे ही नहीं है, कभी गए ही नहीं वहाँ। और वो कहते हैं हमें स्पेशल ब्रांच से पता करवाया है, उनकी रिपोर्ट है कि जिन दिनों का ये बात कर रहे हैं उन दिनों ये जुडिशल अकेडमी में ठहरे थे जाके, जो जुडिशल कम्प्लेक्स है कोयटा का, वहाँ वो इनके अंडर ही नहीं है, वो उसका सुप्रीम कोर्ट का तल्लक ही कोई नहीं है। वो तो जो हाई कोर्ट है उससे मुतल्लिका जो है वो बिल्डिंग है, तो सुप्रीम कोर्ट का उसके तल्लक ही कोई नहीं। अब ये हो गए नंगे। अब 14 रुकनी कमेटी बना दी हुई है सादक संजरानी साहब ने, चेयरमैन सेनेट ने। ये देखना अब वहां से भागेंगे, क्योंकि इनके पास सिर्फ प्रोपेगेंडे के लिए ना ये कानून का सामना कर रहे हैं, ना कानून की मदद ले रहे हैं। इसलिए नहीं ले रहे कि इन्होंने नंगे हो जाना है, सारी चीज खुलकर सामने आ जानी है कि यहाँ क्या क्या झूठ बोला, क्यों बोला। अब जो कमेटी बनी है उसको ये सवाल भी पूछना चाहिए कि भाई साहब आपने ये जजेस, सुप्रीम कोर्ट जजेस रेस्ट हाउस या सुप्रीम कोर्ट जो जुडिशल लॉजेस है उसका जिक्र क्यों किया, ये सवाल भी बनता है। पीछे यही है, खान साहब को सपोर्ट करना, अपनी इज्जत दांव पे लग जाए, बेटियों का जिक्र हो जाए, बीवी का जिक्र हो जाए, रोना पिटना डाल दें, ये सारा। वहां आजम स्वाति साहब जो है वो भी पिट गए हैं, उनका रोना धोना है जो है वो एक मक्कार और ड्रामेबाज बाबे के तौर पे सामने आए हैं जो मदद कर रहे हैं इमरान खान की। अच्छा, एक तरफ वजीराबाद वाला जो वाकया हुआ है, खान साहब ये लगे हुए हैं कि जनाब वो मेरी मर्जी के मुताबिक FIR दर्ज नहीं हो रही, 3 बंदे हैं, मेरे असल मुलज़िम वो हैं, शहबाज शरीफ है, राणा सनाउल्लाह है और मेजर जनरल फैसल नसीर साहब हैं, तो उनको पहले जनाब इस्तीफ़ा देना चाहिए, मुकदमा दर्ज नहीं हो रहा मेरा, वज़ीर आला भी। और जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उन्होंने तो वर्दी को गाली दे दी एक तरह से पुलिस वालों को। उन्होंने IG को ललकारा कि IG साहब फैसल शाहकार को कि आप अगर पर्चा दर्ज नहीं करवा सकते, DPO आपकी बात नहीं मान सकता, तो फिर लानत है आपकी वर्दी पे। इस तरह की बात उन्होंने की। और उन्होंने फैसल शाहकार साहब जो हैं उन्होंने लिख के भेज दिया वफाक को, जनाब मैं पंजाब हुकूमत के साथ काम ही नहीं करना चाह रहा और मुझे वापस बुलाएं। जो चीफ सेक्रेटरी वो पहले ही लिख के भेज चुके हैं वफाकी हुकूमत को और 4 माह से वो छुट्टियों पर हैं, ये भी अब ओहदा छोड़ने के लिए तैयार है जनाब, ठीक है। और जो CCPO है गुलाम महमूद, उसको वफाकी हुकूमत ने मुअत्तल कर दिया हुआ है कि जनाब आप तो वहाँ बुलाया था वापस आपको, आप आए नहीं, 3 नोटिस दिए उनको और तीसरे नोटिस के बाद ये पहले भी सबको पता है कि मुअत्तल हो जाना, तो उन्होंने मुअत्तल कर दिया। और पंजाब में एक कहने आप इंतजामी बहरान है, ना यहाँ इंतजामिया का हेड है, ना पुलिस का हेड है, ना CCPO लाहौर है। और
परवेज इलाही साहब, ये जो सारी चीज़ें हैं, परवेज इलाही साहब जो इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, आइन को सबोताज कर रहे हैं, आइन प्रोटेक्शन देता है ना बुनियादी हकूक को, उन सबको सबोताज किए जा रहे हैं, तो ये मुकदमा दर्ज नहीं हो रहा है परवेज इलाही साहब से, लेकिन बाकी खान साहब को खुश करने के लिए मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं। अब अलीम खान के खिलाफ एंटी करप्शन ने एक मुकदमा दर्ज कर लिया है, FIR, कि जनाब को ज़मीनों के कोई इन्होंने जालसाजी, सरकारी इमलाक, सरकारी अराजी पे जनाब इन्होंने इनकी वो हाउसिंग अथॉरिटी वगैरह जो हाउसिंग सोसाइटीज़ वगैरह हैं उनका जिक्र शुक्र करके और LDA के साथ मिली भगत का मुकदमा खुदा। और ये FIR जो है, जो एंटी करप्शन, ये सोर्स रिपोर्ट है, यानी कोई मुद्दई नहीं है इसमें, कि हमें ज़राए से पता चला है, अपने ज़राए से पता चला है कि इसने ये किया हुआ है। ये इनकी, यानी किसी तरीके से अलीम खान को भी पकड़ के अंदर करना है। उनका एक TV चैनल है, वो अपनी तरफ से सच बयान कर रहा है, वो सच जो है वो खान साहब के खिलाफ होता है, और खान साहब फिर इस पर तड़पते हैं कि कभी ये मेरा ATM था और अब ये मेरे खिलाफ मेरे भेद भी खोल रहा है। और ये भी मुमकिन है कि आइंदा चंद दिन में अलीम खान को ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करका दें जिसमें खान साहब के कई करतूत जो हैं वो सामने आ जाए, लेकिन उनका अपना एक मिजाज है, वो कहते हैं कि जनाब मैं खान के करतूत कैसे खोलूँ, वो मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं इसके करतूत बयान करूँ, लेकिन लोग कह रहे हैं उसके दोस्त अहबाब कि खान साहब, अलीम खान साहब, तुसी भी तो कुछ करो ना। और दूसरी तरफ जो एक बंदा है वो सऊदी अरब में, इनका PTI का कोई लेबर विंग का था, उसने धमकी दी मैं चीफ इलेक्शन कमीशनर को कत्ल कर दूंगा बच्चों समेत पाकिस्तान वापस जाके, वो एयरपोर्ट में पकड़ा गया, दूसरे दिन उसकी बेल हो गई। अब ये जो साहब हैं परवेज इलाही साहब, इन्होंने हाफिजाबाद में एक मुकदमा दर्ज करवा दिया, जिला हाफिजाबाद में। अच्छा, इसमें मुलजिम कौन है? राय कमर साहब है, कोई साबिक वाइस चेयरमैन जिला कौंसिल हाफिजाबाद, और उसमें अदा तारड़ हैं, सायरा अफजल तारड़ हैं, और मोहम्मद वक्त तारड़ हैं। और ये मुकदमा कौन दर्ज करवा रहा है? और 20 नामालूम। वो कहते हैं जनाब भून राइस मिल्स है, वहाँ कोई इनका सियासी इज्तिमा था, वहाँ जो राय कमर है। अब जो राय कमर का खिताब है वो देख लें कि वो क्या कह रहा है। वो कह रहे हैं जनाब इन्होंने कहा है कि जब वज़ीराबाद में मुझ पर कातलाना हमला शहबाज शरीफ ने करवाया, उन्होंने कहा जी अगर उन्होंने करवाना होता तो मुझे कहें, मैं कत्ल करके दिखा देता हूँ। ये बात है, वो धमकी नहीं दी। उन्होंने कहा जनाब वो सफाई दे रहा है अपनी तरफ से, लेकिन अपना एक स्टाइल है उसका जोश खिताबत में। उन्होंने कहा अब वो पर्चा दर्ज हो गया जनाब, इन्होंने जो तारड़ वगैरह दूसरे लोग हैं इन्होंने तालियां बजाई, उसको शाबाश दी, वाह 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 वाह। और वो जो मिल है भून राइस मिल, वो ज़मान भून की मिल्कियत है। ज़मान भून भी ज़ाहिरन नून लीग का एक लीडर है वहाँ का, तो उनकी अब उनको भी पकड़ने के चक्करों में पड़े हुए हैं। ये ज़मान भून को भी पकड़ लो जनाब, उनका मुंशी को पकड़ के ले गए हैं, उनके एक मुलाजम को पकड़ के ले गए हैं, और जो कमर है राय कमर खरल, उसको भी पकड़ के ले गए हुए हैं। अब इस मुकदमे में झूठ कहाँ से शुरू होता है? इस मुकदमा का मुद्दई कौन है? मेहंदी हसन भट्टी साहब जो हैं, मेहंदी भट्टी साहब हाफिजाबाद वाले, जो उनके साहबजादे हैं हैदर अब्बास भट्टी, वो इस मुकदमे के मुद्दई है कि ना मैं वहाँ जलसा देखने गया हुआ था। वो PTI के जो शौकत भट्टी साहब हैं MNA, उनके छोटे भाई हैं, और इनकी सियासी मुखालफत है। वहाँ जो भट्टी फैमिली है उसको एक एक बंदा हाफिजाबाद का पहचानता है। ये वहाँ उस मौके पे मौजूद ही नहीं थे, मैंने खुद पता करवाया है। मैंने जो वहाँ लोग थे उस वक्त हाफिजाबाद में मौजूद, वो कहते हैं जनाब हम कसम खाते हैं कि अगर हैदर अब्बास भट्टी इस चार दीवारी के अंदर आया हो, यानी बुनियादी झूठ में सिर्फ ये कि खान साहब खुश हो जाएं, झूठे मुकदमा दर्ज करवाने। असल वो मुकदमा क्यों नहीं दर्ज हो रहा वजीराबाद वाला? वो इसलिए दर्ज नहीं हो कि सीधा सीधा झूठ है, इतना झूठा मुकदमा तो दर्ज नहीं हो सकता। अब अगर खदान खासा को बंदा जो मुकदमा दर्ज करवाता है कि जनाब नवाज शरीफ ने मेरे सामने फलां बंदे के सर में गोली मारी लाहौर में फलां चौक में, वो मुकदमा कैसे दर्ज हो सकता है? वो सारी दुनिया को पता है कि वो पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं है, और वो आप कह रहे हैं मेरे सामने सर में गोली मारी है जिसने। इस तरह का मुकदमा दर्ज करवाना चाह रहे हैं, ये मुकदमा नहीं होना। और जुडिशल कमीशन जो है वो अगर बनता है सुप्रीम कोर्ट के जजेस, उसको खान साहब कह रहे हैं जनाब खान साहब कानूनी कार्रवाई से भाग रहे हैं, इनका जो मेडिकल है ये भी गलत है। ये मैं आगे जाके बताता हूँ क्या गड़बड़ कर रहे हैं खान साहब। जुडिशल कमीशन मैं वेलकम करता हूँ जी, लेकिन साथ ही ये 3 बंदे पहले रिजाइन करें, ये सिरअंदाज हो सकते हैं। यानी ये नहीं चाहते कि जुडिशल कमीशन में मामला जाए, इनके इलाज मान लीजिएगा, सारी चीज़ें वहाँ सामने आ जानी है। कल भी मैंने जिक्र किया है, सारे जो झूठ बोले हैं खान साहब ने वो सारे सामने आ जाने हैं।
اب میڈیکل میں یہ ہوا ہے خان صاحب کے کہ ان کے وہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ گولی کے 4 ٹکڑے لگے ہیں. وہ 9mm میں کون سے ٹکڑے ہوتے ہیں یار؟ ایک بلٹ ہوتا ہے اس میں. وہ لگا خان صاحب اگر کہتے ہیں تو. اور جو ریسکیو کا 1122 کا اہلکار تھا جس نے ابتدائی طبی امداد دی تھی، وہ بھی آپ نے دیکھ لیا ہوگا. وہ کہہ رہا ہے جناب جب میں نے خان صاحب کو وہ پٹی کرنے کی کوشش کی زخم، تو ایک ہی جگہ سے خون نکل رہا تھا، وہ گھٹنے کے نیچے. وہ بتا رہے ہیں کہ ایک گولی، وہ 4 ٹکڑے کہاں سے آ گئے؟ وہ ٹکڑے کیسے ہو گئے گولی کے؟ یہ بھی کوئی سائنس سمجھ نہیں آ رہی. اور دوسری بات اس میں جو کی ہے کہ وہ جو ڈاکٹر تھے شوکت خانم والے، فیصل سلطان وغیرہ جو بھی تھے، وہاں ان کو پتا تھا کہ میڈیکو لیگل کا اختیار نہیں ان کو. تو یہ ایک ٹیم منگوائی انہوں نے جناح اسپتال سے کہ جناب آپ آ کے یہاں میڈیکو لیگل ایک رپورٹ تیار کر دیں. وہاں بھی گڑبڑ کی انہوں نے ڈاکٹر فرد سلطانہ کو میڈیکو لیگل افسر کے طور پہ بھیجا. فرد سلطانہ کی میڈیکو لیگل افسر کے طور پہ ڈیوٹی نہیں تھی، ایک غلط بندے کو بھیجا انہوں نے، اور ڈیوٹی تھی ڈاکٹر قمر زمان کی. مبینہ طور پہ جو بیان کیا گیا ہے، جو خبریں ہیں، تو وہ ان کی جگہ وہ کیسے جا کے، ان کا تو اختیار ہی نہیں تھا. اور پھر جب ٹیم گئی ہے تو ٹیم کے جو ارکان تھے، جو ایک طرح سے بورڈ تھا میڈیکو لیگل کا، وہ تو اندر ہی نہیں جانے دیے. 1-2 بندے گئے ہیں، 2-3 باہر بیٹھے رہے ہیں. اور اندر جا کے جو انہوں نے شوکت خانم والوں نے بتایا، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہی رپورٹ بننی ہے شوکت خانم والے کریں گے، اس پہ کیسے وہ کیسے مقدمہ درج ہو، اور اس کا پوسٹ مارٹم اس کی بنیاد پہ کیوں نہیں ہو رہا؟ اب یہ شکوک و شبہات بڑھتے جا رہے ہیں کہ یہ مقدمہ خان پہ نہ درج ہو جائے کہیں، کیونکہ گارڈز کو تو انہوں نے حکم دیا کہ جناب فائر کھول دو. اور وہ جو بندہ معظم گوندل جس کے بچوں کو یہ دیتے سائن کرتے پھر رہے ہیں، ان کے کیا کہتے ہیں اس کو، آٹوگراف ان کی قمیضوں پہ دیتے پھر، اس کی پوسٹ مارٹم اگر فرانزک ہوتا ہے اور پتہ یہ چلتا ہے کہ جناب ان کے گارڈز نے فائرنگ کی اور اندھا دھند فائرنگ کی جس کے نتیجے میں وہ جاں بحق ہو گیا، پھر تو مقدمہ خان پہ بھی درج ہو سکتا ہے کہ جب اس کے حکم پہ گارڈ نے فائرنگ کی. فائرنگ کا مطلب یہ تھوڑا ہوتا ہے کہ آپ پہ حملہ ہوا اور جوابی فائرنگ کی ہے، ہوائی فائرنگ کریں، جو بھی طریقہ کار ہوتا ہے. یعنی سیلف ڈیفense میں جو آپ کے خلاف کار، اس سے زیادہ طاقت استعمال نہیں کر سکتے. آپ نے تو بندہ مار دیا، آپ کے اوپر کیوں نہ مقدمہ درج ہو. بہرحال یہ ایک مقدمہ ضائع ہو گیا وزیر آباد والا، وہ سارا خان صاحب نے اس کو تباہ کر دیا. ایف آئی آر درج ہونے دیتے، میں نے پہلے بھی کہا پولیس خود ہی ایف آئی آر درج کر لیتی، بعد میں ضمنیہ جو بھی لکھنی تھی لکھ دیتی. اب بھی یہ مقدمہ درج کروانے، وہ پوری جناب انہوں نے اپنی ہسٹری بیان کی ہوئی ہے جو ایف آئی آر کے لیے درخواست ہے، زبیر نیازی صاحب جو لے کے گئے ہوئے ہیں. بہرحال خان صاحب نے ایک روز قبل یہ لوگ آئے ملنے کے لیے ان سے، اور پھر 2 جو فوج کے بڑے ہیں ان کے ساتھ کوئی رابطہ شابطہ کچھ ہوا، جو بھی ہوا وہ رحیل شریف صاحب کے قریب ہیں. تو خان صاحب نے کوئی وعدہ شادہ کیا کہ جناب ٹھیک ہے میں نہیں رولا چھولا ڈالوں گا آرمی چیف پہ. کوئی میرٹ شیرٹ کی بات ہوئی کہ میرٹ شیرٹ پہ ہو جائے گا یہ وہ، وہاں تک تو بات ٹھیک تھی. صدر صاحب کو بھی گول مول سا انہوں نے کر دیا، اور صدر صاحب اس کے بعد اسلام آباد میں ہو گیا سکون. انہوں نے کہا جناب سندھ پولیس بھی واپس چلی جائے، خیر ہے، ایف سی بھی واپس چلی جائے. لیکن پھر اچانک خان صاحب نے اعلان کر دیا جناب کہ منگل کے روز دوبارہ وزیر آباد سے شروع ہوگا، اور اس کی قیادت کون کریں گے؟ شاہ محمود قریشی صاحب، یعنی عمران خان کے نائب کے طور پہ فل ڈریس ریہرسل کہ خان صاحب کی جگہ وہ لے لیں گے جناب، اور وہ فل ڈریس ریہرسل ہوگی پنڈی تک. 10 سے 15 دن میں پنڈی پہنچیں گے، اور وہاں سے پھر جناب خان صاحب قیادت سنبھالیں گے اور اسلام آباد جائیں گے. اب جب یہ خان صاحب کو ایک موقع مل گیا تھا فیس سیونگ کا بھی کہ میں زخمی ہوں، اور پھر ایک طرح سے انہوں نے وعدہ بھی کر لیا تھا کہ ٹھیک ہے یہ جو حساس ادارے ہیں یا فوج ہے ہماری، ان کے معاملات جو ہیں ان کو ملک کی بہتری میں، ملک کے مفاد میں ہی استعمال، ذاتی مفاد میں نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. پھر کیا ہوا؟ میری اطلاع کے مطابق پھر خان صاحب کو کوئی پیغام آتا ہے، اہم پیغام. یہ میں بتا دوں ان صاحب کا جن کو خان صاحب بہت زیادہ نام لے لے کے انہوں نے بدنام کیا ہے نا، وہ بندے کے بارے میں میں نے پوچھا کہ یار پھر ان کا وہ کیوں نہیں ہو رہا کورٹ مارشل جس کو کہتے ہیں. تو انہوں نے کہا جناب وہ صاحب بھی جو ہے نا وہ ڈبل چل رہے ہیں، سامنے آ رہی ہیں. ایک طرف وہ خان صاحب کو پلان فلان کر کے دیتے ہیں پالیسیاں بنا کے، اور دوسری طرف جو
اعلیٰ حکام ہیں فوج کے اور ان کے کلیگز ہیں، وہاں یہ کچھ اور سٹوری بیان کرتے ہیں کہ جناب نہیں وہ ایسا ہے اور ویسا ہے، یعنی کہ وہ اپنے بچ نکلنے کے طریقے جو ہیں وہ اڈاپٹ کرتے ہیں. ہر بندہ کرتا ہے کہ جناب میں پکڑا نہ جاؤں. لیکن اب جو ہوا ہے یہ خان صاحب سے ان کی اہلیہ کا رابطہ ہوتا ہے اور پھر کوئی پیغام جو ہے اہلیہ کے ذریعے میری اطلاع کے مطابق وہ دیا جاتا ہے خان صاحب کو. خان صاحب اگر چپ کر کے بیٹھ گئے تو کام بڑا خراب ہو جانا. جدوں آرمی چیف دا تقرر ہوئے نوٹیفکیشن ہوئے ادو تھوڑا سڑکاں تے ہونا چاہیے. پریشر ڈیولپ کرو. یہ ڈر گئے نے. دیکھو ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر کٹھے مجبور کر دیتا تسی کٹھے بیٹھ کے پریس کانفرنس کرن تھوڑے خلاف. اگر تسی یہ کر دیں تو گڑبڑ ہو جانی ہے. انہوں نے میرا خیال ہے نا ان کا جو کورٹ مارشل ہے، ظاہر ہے اگر میرے تک اطلاع یہ پہنچی ہے کہ بشرا بیگم کے ذریعے کو پیغام ملا ہے خان صاحب کو اور خان صاحب نے بشرا بیگم کے ساتھ مشاورت کے بعد یہ دوبارہ اعلان کیا ہے، شاہ محمود قریشی کو تو فائدہ ہی فائدہ ہے. میں نے کہا نا فل ڈریس ریہرسل، ان کی تو ریہرسل شروع ہو جائے کہ دیکھو جناب چیئرمین پی ٹی اے کے طور پہ وہ قائم مقام چیئرمین کے طور پہ جناب لے کے جا رہے ہیں. اگرچہ ان کی شخصیت میں وہ اٹریکشن نہیں ہوگی، وہ مزید فلاپ ہو جائے گا. پہلے بھی فلاپ لانگ مارچ تھا، اگر وہاں نہیں موجود ہوں گے عمران خان تو مزید فلاپ ہو جائے گا. اور مجھے تو خطرہ یہ ہے کہ کہیں وہ قیادت جو ہے کنٹینر پہ کھڑی ہوئی آپس میں وہاں کو لڑائی نہ ہو جائے جیسے لاہور میں لڑائی ہو گئی تھی. تو شاہ محمود قریشی صاحب اپنے آپ کو چیئرمین کے طور پہ پوز کریں گے اور وہاں کچھ لوگ جو ہیں ان کی چیئرمینی ان کو قبول نہیں ہے. وہ پہلے ہی کہہ رہے ہیں جناب پرویز کھٹے وغیرہ یہ وہ کہ جناب اگر خان کو کچھ ہو گیا یا خان نااہل ہو گیا تو پھر ہم مل بیٹھ کے تعین کریں گے کہ کون نیا چیئرمین ہوگا. یعنی وہ اس کی چیئرمینی قبول ہی نہیں بہت سارے لوگوں کو. شاہ محمود کا یہ بھی ایک نقصان ہوگا پی ٹی آئی کو. شاہ محمود قریشی کی قیادت میں اگر جلوس جاتا ہے اور دھرنا اور لانگ مارچ جو پہلے سے بھی خستہ حالی کا شکار ہو جاتا ہے تو اس کا نقصان ہوگا. اور خان صاحب جن صاحب کو روکنا چاہتے ہیں، یار اب تو باتیں کھل گئی ہیں، کھل کے ہی کرنی چاہیے بات. عاصم منیر صاحب نہیں ہونے چاہیے جناب، اور دو بندوں اور کا وہ بھی نہیں ہونے چاہیے کیونکہ ان سے خطرہ ہے فیاض امیر صاحب کو. جناب آپ چاروں کو فارغ کر دیں، اس طرح کی باتیں سارے چل جائیں. یہ جن کو بچانا چاہ رہے ہیں نا یا جن کی گیم کر رہے ہیں، وہ میں کہہ رہا ہوں کہ نئے آرمی چیف کے آنے کے بعد 99% چانس ہیں ان کے کورٹ مارشل کے. خان صاحب شاید پہلے ہی کروانا چاہ رہے ہیں کہ پہلے ہی ہو جائے. اور وہ جو عاصم منیر والا معاملہ کسی حد تک ٹھنڈا پڑ گیا تھا، 2 دن والا جو ایشو تھا وہ پھر گرم ہو گیا ہے. وہ میری اطلاع کے مطابق وہ اس لسٹ میں نام شامل ہے ان کا، بلکہ شامل کر دیا گیا ہے کہ نئے آرمی چیف حافظ سید عاصم منیر شاہ صاحب یہ ہوں گے. 99.9% یہ خبر جو ہے وہ کنفرم ہو گئی ہے کہ عاصم منیر صاحب کا 2 دن والا ایشو وہ نکال دیں گے. اب انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ خان اور یہ حامی جننے بھی نے نا، جتنے بھی نے انہوں نے رگڑا کر دینا، این سیدھے کر دینا انہوں نے. یہ بھائی جی خان صاحب آپ اپنا نقصان خود کر رہے ہیں. شاہ محمود قریشی کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ آپ کی جگہ لے کے وہاں تقریریں کرتا وہ راول پنڈی تک جائے اور پھر وہاں جو پیچھے مڑ کے دیکھو تو بندہ ہی کوئی نہیں ہونا. شاہ محمود قریشی تو جلسے اور آپ نے تقریر کر دینی ہے ویڈیو لنک کے ذریعے جیسے بھی کرنی ہے کسی بھی جگہ. وہاں کو تھوڑے لوگ آپ کے لیے لوگ آتے تھے، آپ کے سامنے نمبر بنانے کے لیے آپ کے لیڈران آتے تھے. تو شاہ محمود قریشی تک ہی معاملہ ہونا، کچھ بھی نہیں ہونا. خان صاحب تسی بڑی بری طرح پھنس گئے ہو. تسی اب میں کہہ رہا ہوں نا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو کورٹ مارشل سے بچنے والا بندہ جس کی میں بات کر رہا ہوں کہ وہ دونوں طرف کھیل رہا ہے، ادھر بھی اور ادھر بھی. ہو سکتا ہے انہیں تو کھلایا ہوئے، ادھر سے کھیل کے آؤ. خان صاحب سوچو، جن کے مشورے پہ ایک دن پہلے آپ کچھ اور تھے اور کسی اور کے مشورے پہ آپ کچھ اور آپ نے موقف لے لیا ہے، تو ہو سکتا ہے وہ آپ کی طرف سے بجائے دوسری طرف سے کھیلنے آ گئے ہوں بیڑا گرک کروانے کے لیے آپ کے لانگ مارچ کا اور آپ کے جو بیانیے کا. خان صاحب ہر وقت جو ہے نا دوسرے ساتھ کھیلنا کٹ پتلی کے طور پہ مناسب نہیں ہوں. تھوڑے تو پرچہ درج نہیں ہو رہا، باقی تو کی کروانا. اور پہلے کہتے سی جناب میں ایسی حکومت نہیں لوں گا جب نکالے ہیں کہ جو بے اختیار ہو، تو پھر پنجاب نہ کیوں جمڑ کے بیٹھے ہو. یہ وزیر اعلیٰ تھوڑی گل نہیں من رہا، تھوڑے ایم پی ایس کے ووٹوں کے نال وزیر اعلیٰ بنے ہیں اور تھوڑی گل نہیں من رہا.
باقی انتقامی کارروائی واسطے مقدمے درج کروائی جا رہے ہیں. اور دوسری جو میں کہہ رہا ہوں گورنر راج والی بات, یہ ساری چیزیں جو ہیں کہ یہاں آئین کے مطابق معاملات نہیں چل رہے. گورنر راج کا بہترین جواز جو ہے یہ موجود ہے, اور اگر یہ لوگ باز نہ آئے تو پھر گورنر راج بھی لگوائیں گے, اور آرمی چیف بھی جو ہے وہ آپ کی مرضی کا نہیں لگے گا. تسی تو پتہ نہیں کہنا چاہتے وہ تو کسی صورت لگنا ہی نہیں. جن کو آپ چاہتے ہیں کہ یہ نہ لگیں وہ لگ جانا خان صاحب ہونا. اب مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر, مجھ پر, ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.